बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा स्टूडेंट्स, हमारा टॉपिक है सैलिएंट फ़ीचर्स ऑफ 1973 कॉन्स्टिट्यूशन। ये कुछ हमारे पास फ़ीचर्स हैं, खसूसियात हैं 1973 कॉन्स्टिट्यूशन के। पहला है फ़ेडरल कॉन्स्टिट्यूशन। फ़ेडरल का मतलब होता है वफाक। ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये ना सिर्फ वफाक पे, जिसे हम इस्लामाबाद कहते हैं, नेशनल असम्बली वहाँ पे है, पार्लियामेंट वहाँ पे है, सेनेट वहाँ पे है, ये उस पे एप्लीकेबल है, बल्कि ये चारों सूबों पे और उस वक्त जो फाटा जिसको कहते थे, फेडरली एडमिनिस्ट्रेड ट्राइबल एरिया, जो कबायली इलाके हैं हमारे, वो अब KPK में शामिल हो चुके हैं और गिलगित बल्तिस्तान को एक सूबे की शक्ल दे दी गई है। तो ये जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन है ये पूरे मुल्क पे एप्लीकेबल है। नंबर 2 ये है रिटन कॉन्स्टिट्यूशन। रिटन का मैंने आपको पहले भी बताया था कि रिटन का मतलब ये होता है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन जो है, इसके जितने लॉज़ हैं, जितने आर्टिकल्स हैं, जितने पॉइंट्स हैं, उनका पार्लियामेंट से अप्रूव होना, मंजूर होना ज़रूरी है। तो इसको हम फिर रिटन डॉक्यूमेंट कहते हैं। तीसरा है पार्लियामेंट्री। द कॉन्स्टिट्यूशन हैज़ अ पार्लियामेंट्री कैरेक्टर। द प्राइम मिनिस्टर हु इज़ द हेड ऑफ द गवर्नमेंट इज़ द मेंबर ऑफ पार्लियामेंट elected by and responsible to the parliament. Likewise, the cabinet that the prime minister constitutes is made up of parliamentarians. आप जानते हैं कि हम जब जनरल इलेक्शन में वोट देते हैं तो हमारे इलाके से कोई एक मेंबर मुंतखब होकर नेशनल असम्बली में बैठ जाता है। इसी तरह पूरे मुल्क से जितने भी लोग इलेक्ट होकर किसी एक पार्टी के जो मेजॉरिटी में होते हैं जाते हैं, तो वो फिर हुकूमत बनाते हैं। उस हुकूमत का जो सरबराह होता है वो हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट होता है और जहाँ पे ये सब बैठते हैं इलेक्ट होके, तो उसको हम पार्लियामेंट बोलते हैं। तो ये जो हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट जो वज़ीर आज़म होता है, ये ज़िम्मेदार होता है उस पार्लियामेंट का, जवाबदेह होता है। आगे फिर आप देखते हैं बाई कैमरल लेजिस्लेटर। इसका भी मैं आपको बता चुका हूँ कि बाई का मतलब 2 होता है। हमारा जो सिस्टम है पॉलिटिकल, इसमें हमारे पास 2 चैम्बर्स या 2 हाउसेस होते हैं। एक होता है पार्लियामेंट, नेशनल असम्बली, और एक को हम कहते हैं सेनेट। नेशनल असम्बली को हम लोअर हाउस बोलते हैं, सेनेट को हम बोलते हैं अपर हाउस, ठीक है। और ये जो ऑल द फेडरेटिंग यूनिट्स या प्रोविंसेस हैं, सूबे हमारे, मैं आपको मिसाल दे देता हूँ, 5 सूबे हैं। पांचों सूबों में जो MPAs हैं, जो प्रोविंशियल असम्बली के जो मेंबर्स हैं, जिनको अवाम वोट देते हैं, वो जीत के जाते हैं वहाँ सेनेट में। तो इक्वल रिप्रेजेंटेशन का मतलब यह है कि नंबर ऑफ़ सीट्स, फॉर एग्ज़ाम्पल 5 सूबे हैं, तो उसमें हमने क्या किया हुआ है कि अगर 100 सीट्स हैं तो हर सूबे से हमने 20-20 सीट्स में सेनेटर्स वहाँ पे बिठाने हैं। तो ये इक्वल रिप्रेजेंटेशन होती है, ठीक है। नेशनल असम्बली में फिर ये तरीका नहीं है। नेशनल असम्बली में यह है कि जिसने ज़्यादा जीता जहाँ से, वो उतनी ही तादाद में नेशनल असम्बली में जाके बैठ जाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आपने देखा होगा कि 2013 में जो इलेक्शन हुए थे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़्यादातर जो मेंबर्स थे वो मुल्क से जीत कर गए थे, तो वो फिर वहाँ पे उन्होंने हुकूमत बनाई। 2018 में आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़्यादातर लोग थे और कुछ अदर पार्टी से इनके साथ मिल गए थे, तो वो इक्वल रिप्रेजेंटेशन नहीं थी, वो तो आपके वोट्स के ऊपर था। जबकि सेनेट के अंदर क्या होता है, हर सूबे से जो MPAs हैं वो इक्वल रिप्रेजेंटेशन में क्या करते हैं, सेनेट में जाके बैठ जाते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन में अगर कोई अमेंडमेंट करनी हो, चेंजेस करनी हो या कोई बिल पास कराना हो, तो फिर ये दोनों हाउसेस यूज़ होते हैं। पांचवा है फंडामेंटल राइट्स। फंडामेंटल राइट जो हैं आपके शहरियों को, लोगों को दिए जाते हैं। ऐसा कानून बनाया जाता है कि जिसमें उनके जो बुनियादी हुकूक हैं वो लोगों को दिए जाएं। बुनियादी हुकूक में आप ये समझ सकते हैं कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होता है, फ्रीडम ऑफ प्रैक्टिसिंग देयर रिलीजन है। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ये है कि आप अपने आइडियाज़, अपने जो आपके ख़यालात हैं, उनको आप एक्सप्रेस कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ आप जहन में रखें कि ये इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है, तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन या फ्रीडम ऑफ प्रेस, प्रेस मतलब ये जो अखबार, मीडिया वगैरह है, वो कोई भी ऐसी बात नहीं करेंगे जो इस्लाम के, कुरान के, सुन्नह के और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ हो। तो ये चीज़ आप जहन में रखें। हमारे मुल्क में माइनॉरिटीज़ भी हैं, तो ये इजाज़त ना माइनॉरिटीज़ को है ना मेजॉरिटीज़ को है, ठीक है। 6 है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। अमेंडमेंट कहते हैं चेंजेस को।
یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ ایٹ لیسٹ 2/3 میجورٹی آف دا ٹوٹل ممبرشپ ان ایچ ہاؤس. ایچ ہاؤس کا مطلب پھر وہی دوبارہ وہی بات آ جاتی ہے کہ نیشنل اسمبلی بھی ہے اور سینٹ بھی ہے. 2/3 کا مطلب یہ ہے، مثال کے طور پہ آئین میں کوئی چینجز کرنے کی ضرورت پڑ گئی، تو ایسا نہیں ہے کہ پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ یا نیشنل اسمبلی کا اسپیکر اٹھ کے کہہ دے گا کہ مجھے یہ پوائنٹ نہیں پسند یا یہ قانون میں نہیں مانتا اور یہ میں نے چینج کر دیا. کانسٹیٹیوشن میں یہ طریقہ ہے کہ اگر نیشنل اسمبلی میں فار ایگزامپل 100 منسٹرز بیٹھے ہوئے، 100 لوگ بیٹھے ہوئے، تو 100 لوگوں کا جو 2/3 ریشو ہے، مطلب 100 کو آپ 3 حصوں میں تقسیم کر دیں، تقریباً 33 بنتے ہیں. تو 2/3 کا مطلب یہ ہے کہ 3 حصوں میں 2 حصے اگر یس کہہ دیں ان چینجز کو، تو پھر وہ قانون چینج ہو جائے گا. میں نے آپ کو اس وقت بھی یہ ذکر کیا کہ پارلیمنٹ سے منظور ہونا ضروری ہے. تو کانسٹیٹیوشن کا بننا بھی اسی طرح ہوتا ہے، اور کانسٹیٹیوشن کے اندر جو امینڈمنٹ ہوتی ہیں، جو چینجز ہوتی ہیں، وہ بھی اسی طرح ہوتی ہیں. تو لاسٹ لائن آپ کو نظر آ رہی ہے کہ کانسٹیٹیوشن از نیدر ویری ریجڈ نار ویری فلیکسیبل. تو بہت زیادہ سخت قانون بھی نہیں ہے یہ جو کانسٹیٹیوشن ہے، اور بہت زیادہ فلیکسیبل بھی نہیں ہے کہ کوئی بھی آ کے چینج کر دے. انڈیپینڈنٹ جوڈیشری، سب سے امپورٹنٹ چیز جو کسی بھی ملک میں کاؤنٹ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے عدالتیں. انڈیپینڈنٹ آزاد جو عدالتیں ہوتی ہیں وہ کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے بہت ضروری ہوتی ہیں. آزاد عدالتوں کا ایک تو مطلب یہ ہے کہ وہ کوئی بھی اگر فیصلہ سنائیں گے، کوئی بھی کیس سنیں گے، تو اس میں وہ صرف حقائق کو اور ثبوتوں کو دیکھیں گے، قانون کو دیکھیں گے اور صحیح کو دیکھیں گے. ان کے اوپر کوئی سیاسی شخصیات کا اثر نہیں ہوگا، ان کے اوپر کوئی پیسوں کا دباؤ نہیں ہوگا. جو بھی آپ کے قانون کی کتاب میں لکھا ہوا ہے اس کے مطابق وہ فیصلہ سنائیں گے. دوسری بات یہ ہے، اٹ لیز ڈاؤن اسٹرکٹ پروسیجرز ٹو بی فالوڈ ان دا اپوائنٹمنٹ اینڈ ریموول فرام سروس آف دا ججز آف دا سپیریئر کورٹس. سپیریئر کورٹس مطلب جو سپریم کورٹ ہے، ہائی کورٹس ہیں، تو ان کے جو جج آتے ہیں یہ بھی ایک خاص طریقہ کار کے ذریعے اپوائنٹ ہوتے ہیں. ڈائریکٹ الیکشنز، نیشنل اسمبلی میں، پروونشل اسمبلی میں جو لوگ آتے ہیں وہ 5 سال کے لیے آتے ہیں، یہ آپ کے آئین میں لکھا ہوا ہے. الیکشنز ٹو دیز اسمبلیز آر تھرو ڈائریکٹ ووٹس. 18 سال سے جب آپ زیادہ بڑے ہو جائیں گے تو پھر آپ کیا کریں گے، آپ ووٹ ڈال سکیں گے. مختلف کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں، مختلف پارٹیوں کے لوگ ہوتے ہیں، ان کے اپنے نشان ہوتے ہیں. آپ لوگ پوسٹرز پہ بھی آپ لوگ دیکھتے ہوں گے، دیواروں پہ لگے ہوتے ہیں. تو آپ کیا کرتے ہیں، ان کے منتخب کیے ہوئے نشانات پہ اسٹیمپ لگاتے ہیں، اور پھر جب وہ جیت جاتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں، وہ پارلیمنٹ کا حصہ بن جاتے ہیں. نیشنل لینگویج ہماری کون سی ہونی چاہیے، یہ ہے اردو لینگویج. اردو زبان جو ہے آپ کے کانسٹیٹیوشن میں لکھا گیا ہے. لیکن آپ نے یہ جو علاقائی زبانیں ہیں، جس طرح پشتو، سندھی، بلوچی، پنجابی، ان کو سرائیکی، ان کو بھی آپ کیا کریں گے، پروموٹ کریں گے. اس کے علاوہ میں نے آپ کے لیے ایک سلائڈ پریزنٹیشن بنائی ہوئی ہے، اس سے آپ اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، اور اس میں یہ جو 1973 کانسٹیٹیوشن کا میں نے ایک سمرائز ڈیٹیلز آپ کو دی ہوئی ہیں. شکریہ.